गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। एक के बाद एक यू टर्न लेने वाले इमरान खान अब कहते हैं कि जनरल बाजवा ने डोनाल्ड लू के कहने पर मेरी हुकूमत गिराई, उन्हें अदालत में बुलाऊंगा और अमरीकी सफारत खाने के ऑफिशियल्स को गवाह बनाऊंगा। इससे कबल यही इमरान खान कहा करते थे कि मेरी हुकूमत अमरीका ने बनाई। कभी वो इस केस में जनरल बाजवा का नाम लिया करते थे, लेकिन अब उन्होंने दोनों का ताल्लुक निकाल लिया है। इसके अलावा अवाम ये सवाल करते हैं कि जो भी उन्होंने आज बातें की, इसके बाद क्या 12 दिसंबर को आयद होने वाली फर्द जुर्म के सिलसिले में उनको कोई रिलीफ मिल पाएगा? क्या अब कहानी बदल जाएगी या क्या साइफर पब्लिक करने का जुर्म खत्म हो जाएगा? इस सब के वजह से क्या इमरान खान सजा से बच पाएंगे? ये एक बड़ा सवाल है, इसका जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। और दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे चेयरमैन नैब के एहतराफ की। वो ये कहते हैं कि नैब के बारे में सुस्त रवि का तासुर किसी हद तक दुरुस्त है। तो अवाम ये सवाल करते हैं कि ये तासुर आखिर किसने जायल करना था? इस सब के पीछे कौन था? किसने इस सुस्त रवि को खत्म करना था? किसने इस सिस्टम को ठीक करना था? और किसने इदारे की बेहतरी के लिए काम करना था? इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि हर 10 में से 7 लोग हाउसिंग स्कीम में फ्रॉड का शिकार हो रहे हैं। तो नैब ने ये शरह इस हद तक बढ़ने क्यों दी? ये काम आखिर किसका था? ये भी आपको बताएंगे। और आखिरी सेगमेंट में डिस्कस करेंगे कि IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का शेड्यूल जारी हो चुका है। 14 दिसंबर तक के शेड्यूल में पाकिस्तान का केस शामिल नहीं है और इसका मतलब ये बनता है कि आइंदा किस्त ताखीर का शिकार होने वाली है। उधर महंगाई की शरह 41% से ज्यादा हो चुकी है और FBR जो 10 लाख लोगों को टैक्स नेट में लाने की बात करता था, उसके अंदर भी दिलचस्प सूरत हाल सामने आई है। FBR के अपने 360 मुलाजिमीन नॉन फाइलर निकले हैं, जिसमें से 71 ने NTA नंबर ही हासिल नहीं किए। आखिर ये चिराग तले अंधेरा क्यों था, ये भी डिस्कस। हमेशा की तरह प्रोग्राम का आगाज करेंगे सियासी सूरत हाल से। सबसे पहले तो एहतशाम साहब, आज जो हेयरिंग हुई साइफर के केस में, इतने उतार चढ़ाव हमने देखे साइफर के मामले में। अभी कासिम के अब्बा ने अपना बयानिया बदल लिया है। अब वो जनरल बाजवा और अमेरिका दोनों को इन्वॉल्व कर रहे हैं इस केस के अंदर। आपके ख्याल में अब की बार उनकी इस बात में कोई वजन है? देखिए सलमा, बुनियादी चीज़ तो इस सारे इशू को आप इस तरह देखेंगे। पहले मुसलसल ये कहा जा रहा था कि जी ये अगर जेल में ट्रायल होगा तो फेयर ट्रायल नहीं होगा। अच्छा, टू सम एक्सटेंड लोग इसको बाय भी करते थे कि भी ठीक है। अब जबकि उनकी बात मान ली गई और ये फैसला किया गया कि जी आप, क्योंकि सिक्योरिटी का इशू है, अब ज़ाहिर है आना जाना, इतने लोग कहाँ जाएंगे जेल? आपको पता है पिंडी जेल कितनी दूर है। तो ये बड़ा सीरियस इशू होगा कि उसको वहाँ से अदालतों में इस्लामाबाद लेकर आए। तो चलें, ये फैसला तो सिक्योरिटी की वजह से किया गया था, वो कंप्रोमाइज़ हो गया या जो भी, उन्होंने कहा जी ठीक है, वहीं पे उनकी हेयरिंग होगी। अब ये सवाल था कि जी क्या इसमें मीडिया होगा? अब ज़ाहिर है अदालत है और जेल है, इतनी बड़ी जगह तो नहीं है, लेकिन बहरहाल आपने देखा आज मीडिया के लोग गए वहाँ पे और उन्होंने बातें भी की, बाहर भी की, अंदर भी की। अब सवाल यही है कि जी ये साइबर केस, इसमें सीरियसनेस कितनी है? ये 12 दिसंबर को क्या कहते हैं आपका फ़र्द जुर्म जो आयद की जाएगी, इसकी हैसियत क्या होगी? मेरा ख्याल है इसमें सबसे ज़्यादा कैच जो है ना, वो कहते हैं डेवल इन द डिटेल। वो डिटेल ये हैं, जब असद मजीद साहब अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर अपना जब बयान देंगे वहाँ पे, गवाही देंगे, उसके बाद फैसल महमूद सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स जो 30 बरस 35 बरस के बाद रिटायर हुए, वो बयान देंगे। आज़म खान साहब, डॉक्टर साहब वहाँ पे जाके बयान देंगे और वो कहेंगे कि जी हमने तो बतेरी मरतबा इनको समझाया था कि नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, इसे हमें सड़कों पर नहीं लेके आना। लेकिन फिर लोगों ने वो भी सुना। उन वीडियो अनवर रजा आपको याद होगी जो शाह कुरैशी को कह रहे हैं, शाह साहब इस पर हमने खेलना है। फिर एक टर्न बीच में आता है कि साइफर खोज गया, गुम गया, वो बनी गला में नहीं है। फिर जब पूछा जाता है वो कह लेंगे जी ओरिजिनल कापी जो है फॉरेन ऑफिस में पड़ी है। ये नॉन सीरियसनेस थी। इस सारे मसले को उन्होंने कैपिटलाइज करने की, कैश कराने की कोशिश की अपनी हुकूमत जाने के बाद। अब जिस तरीके से लोगों ने, बाहर के लोगों ने भी लिखा, यहाँ पे भी लिखा, आप अपने बयान से बिल्कुल मुकर गए, अगर मैं लफ्ज़ से गलत नहीं है तो। आपने कई मरतबा कहा कि जी ये हमारी हुकूमत डोनाल्ड लू ने और अमेरिका ने बाजवा के साथ मिल के गिराई। फिर आप ऑन रिकॉर्ड हैं डॉक्टर साहब, वो आपके पेपर्स, आपकी तकरीरें, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जब दिखाई जाएंगी वहाँ पे, जी आप तो कहते हैं कि अमेरिका इसमें इन्वॉल्व नहीं है। अब आप कह रहे हैं अमेरिका इन्वॉल्व है, आपने अब कह दिया बाजवा। अब बाजवा के साथ आप डोनाल्ड लू को भी लेके आ रहे हैं। वो ना भूलें ना कि जो यू टर्न नहीं लेता वो लीडर नहीं होता। अच्छा, एक भी। और दूसरा ये है कि देखिए अनीमा बाजी जो है उनकी सिस्टर, वो क्या कहती है? वो कहती है कि जी हम डोनाल्ड लू पे अमेरिका में जाके मुकदमा करें। मतलब ये चलें, प्लेइंग टू द गैलरी एक हद तक तो होता है, पॉइंट स्कोरिंग अनवर रजा सबको पता है कि हर हुकूमत में हर लोग कर रहे होते हैं, हर सियासतदान कर रहा होता है। लेकिन अब ये जो मामला इतना संजीदगी इख्तियार कर गया है, मेरा नहीं ख्याल इस मसले में उनको कोई रिलीफ मिल सकता है। लोग कह रहे हैं कि नेशनल सिक्योरिटी जेबरटाइज हुई है और जिस अंदाज से लोग बातें कर रहे हैं कि जी पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी सरबराह ने इतनी, देखें वैसे तो कितनी तकरीरें सख्त की उन्होंने, किसी को छोड़ा नहीं, कहाँ से कहाँ चले थे और जनाब
انہوں نے اپنے مخالفین کے بارے میں کیا نہیں کہا اور کیا کیا انہوں نے الزامات لگائے ان پہ، ہم ان کی طرف نہیں جاتے، لیکن ایک چیز اپنی جگہ طے ہے کہ آج کی کارروائی دیکھنے کے بعد جو میں نے پڑھا ہے، جو سنا ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ جس کو کہتے ہیں کوئی ایک باقاعدہ ان کے پاس کوئی جس کو کہتے ہیں ایویڈنس یا اپنا کیس متحرک کرنے کے لیے کوئی ایسی چیز ہے جس سے وہ کل بچ پائیں گے۔ ابھی تک وہ ہیلے بہانوں سے کام لے رہے ہیں، یہی لے رہے ہیں۔ آج پہلا دن تھا، وہ اس انتظار میں تھے کہ میں لوگوں سے بات کروں، انہوں نے بہت ساری باتیں کی، لیکن اصل بات ہے جو اندر باتیں ہیں وہ تو بڑی سیریس اور بات آپ ہے۔ نے سارا بیک گراؤنڈ بھی بتا دیا۔ ڈاکٹر صاحب آج اڈیالہ کے اندر ایکچولی ہوا کیا؟ سلمہ، جو صحافی وہ موجود تھے، کچھ 7 کے قریب احتشام صاحب صحافیوں کو اجازت ملی تھی، اوریجنلی 16 کو ملی تھی، 7 اندر گئے۔ ان سے جو میں نے داستان سنی ہے، وہ 4 نے تو وی لاگ کیا آ کے اپنے جی ایک صاحب بتا رہے تھے کہ عدالتیں ایک نہیں تھی، 2 لگی ہوئی تھی۔ اچھا، ایک عدالت جج صاحب کی تھی اور پھر اس کے بعد عدالت جو ہے قاسم کے ابا صاحب نے اپنی لگائی تھی، جس میں انہوں نے کہا کہ میں سمن کروں گا امریکن آفیشلز کو اور میں بلاؤں گا جنرل باجوہ کو، اور پھر وہ یو ٹرن کی آپ باتیں کر رہے تھے کہ میں جہاں تک سمجھ پایا ہوں کہ یہ تو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا کیس ہے۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ کی حکومت کس نے گرائی تھی یا کس نے نہیں گرائی تھی۔ یہ کیس یہ چل رہا ہے کہ ایک آپ کی اوپر ذمہ داری تھی ایز پرائم منسٹر، آپ نے ایک سیکرٹ ڈاکیومنٹ رکھنا تھا، وہ آپ نے نہیں رکھا، رکھا ہے یا نہیں رکھنا اس کا فیصلہ ہونا۔ اور احترام صاحب، یہ ساری کارروائی تو پہلے ہو چکی ہے، بالکل، ہاں، جب وہ جس کو کالعدم قرار دے دیا گیا، لیکن وہی ساری کارروائی دوبارہ سے ہوگی۔ انور صاحب، آج جو سب سے وزنی بات کی ہے قاسم کے ابا نے، جس سے بڑے لوگوں کا دل جیتا ہے انہوں نے، احتشام صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جو مئی کی 9 تاریخ کو جو کچھ حادثات ہوئے، جو واقعات ہوئے، وہ نواز شریف صاحب نے منصوبہ بنایا تھا۔ اچھا، انہوں نے الزام ان پہ لگا دیا؟ انہوں نے لندن بیٹھ کے یہ منصوبہ بنایا تھا، انہوں نے سارے پی ٹی آئی ورکرز کو قائل کر لیا کہ آپ نے سب نے اکٹھے ہونا ہے، اور اس کے بعد نواز شریف صاحب نے لندن سے پی ٹی آئی کے ورکرز کو پریشرائز کیا، مجبور کیا کہ آپ نے فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ کرنا۔ ڈاکٹر صاحب ایک چیز اب مجھے بتائیں کوئی ہے پی ایم ایل این میں اس کا جواب دینے والا؟ ڈاکٹر صاحب ایک چیز بتائیں، انہوں نے 3 جس کو کہتے ہیں یہ اس پہ بڑے سیریس قسم کے ٹرن لیے ہیں نا۔ وہ دیکھیں، پہلے جب عدالت میں یہ بات ہوئی، آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ میں چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ جی آپ 9 مئی کے واقعے کی مذمت کرتے ہیں، کہنے کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں، میں تو جیل میں تھا، کیا ہوا؟ انہوں نے مذمت نہیں کی۔ اتنا عرصہ یہ چلتا رہا، ان کے قریبی لوگوں نے جا کے ان کو کہا کہ آپ مذمت کر دیں، جان چھوٹ جائے گی، انہوں نے مذمت نہیں کی۔ سر آج سچ بتا دیا۔ اچھا، آج نواز شریف صاحب نہیں، لیکن آپ دیکھیں پچھلے 2 دن جو خبریں آ رہی ہیں، وہ انصار عباسی کی سٹوری دیکھیں، اس کے وکلا کی سٹوری دیکھیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں مذمت کریں، 9 مئی کے لوگ جنہوں نے کیا ہے ان سے اپنے آپ کو دور کریں، ڈسٹنس کریں، اور جو لوگ 9 مئی کی سپورٹ کرتے ہیں ان کو پارٹی سے نکالیں۔ یہ آج تیسری بات کی، تیسرا یو ٹرن ہے، مجھے نہیں پتا اصل بات کیا ہے۔ اچھا جی، اچھا ڈاکٹر صاحب آپ اپنی بات کمپلیٹ کیجیے۔ بس اب انور صاحب کے پاس چلے جائیں۔ اچھا انور صاحب، نواز شریف صاحب پہ اگر الزام لگ رہا ہے، پہلی تو بات یہ کہ وہی جواب دے سکتے ہیں اس بات کا، دوسری بات یہ کہ خان صاحب کسی ایک بندے کا نام نہیں لے رہے۔ ابھی انہوں نے کہا کہ امریکہ اور جنرل باجوہ دونوں کو ملا لیا انہوں نے، پھر نواز شریف صاحب کا بھی نام لے لیا، اس سے پہلے وہ ڈی جی سی کا نام بھی لیتے تھے، ڈی جی آئی کا نام بھی لیتے تھے، انہوں نے کسی کو نہیں بخشا۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے تو حکومتیں جاتی رہی، چلو جیسے بھی ہوا، لیکن میری حکومت گئی تو پوری دنیا اس میں انوالو ہو گئی، پاکستان کا ہر بندہ جو اچھی پوزیشن پہ بیٹھا ہوا تھا، پاکستان کے جس ملک سے تعلق تھے، وہ سارے انوالو ہو گئے۔ ان سارے الزامات کے جواب کون دے گا؟ اور دوسری بات یہ کہ ایک ذہنی طور پر صحت مند انسان کیا اس قسم کی باتیں کرتا ہے جیسے وہ ایک کے بعد ایک بیان بدل رہے ہیں؟ جو چیئرمین پی ٹی آئی ہے ان کی آپ ذہنی حالت یہ دیکھیے کہ جیل کے اندر بھی ہیں، اور جس طرح کی جی اور جس طرح کی وہ گفتگو کر رہے ہیں، ابھی بھی انہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، انہیں یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ ابھی جیل کے اندر ہیں، ان پر کڑا وقت ہے، بہت سارے مقدمات ان پر ہیں۔ دیکھیے یہی سیاسی فیصلے ہوتے ہیں کہ جو آپ کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے لے جاتے ہیں یا پھر آپ کو اقتدار میں لے آتے ہیں۔ تو خان صاحب کو سمجھنا چاہیے کہ بہت کچھ ان کے ہاتھوں سے سرک رہا ہے، ریت کی طرح ان کی مٹھی اب جا رہی ہے، ختم ہوتی جا رہی ہے، ریت ان کے ہاتھوں سے سرکتی چلی جا رہی ہے۔ پارٹی کی حالت یہ ہوگی ہے کہ آپ کو ایک ایسے وکیل کو چیئرمین بنانا پڑ رہا ہے، بھلے وہ کمزور صحیح، لیکن یہ دیکھیں یہ کامیابی ہے ان لوگوں کی جو اس وقت 9 مئی کے واقعات سے پہلے بہت کمزور تھے۔ 9 مئی کے واقعات کے بعد آپ نے دیکھا یکسر حالات تبدیل ہوئے، کیسے آپ نے دیکھا کینوس پر چیزیں تبدیل ہوتی دکھائی دی آپ کو۔ تو آپ دیکھیے ایک تو وہ، دوسرا یہ اب وہ جو کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات میں پہلے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ وہ ہم نے کیا تھا اس سمے، پھر اس سے پہلے آپ دیکھیں ایویڈنس دیکھیے، ان کی کالز ٹیپ کی گئی نا،
जिसमें ये कह रहे थे कि किस शख्स ने कहाँ पर पहुंचना और कौन से लीडर ने उसको लीड करना है। ये टेप्स मौजूद है, लिहाजा आप इससे कतई नज़र के आप जो गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन एविडेंस की बुनियाद पर अदालतें फैसले करती हैं, वो एविडेंस मौजूद है। फिर 9 मई के वाक़यात में आपने देखा कि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और उनके जो लीडरशिप थी वो मुख्तलिफ शहरों में मौजूद थी, जिस तरह जलाओ घराव किया गया, वो भी एविडेंस है, वो भी मौजूद हैं। 9 मई के वाक़यात के बाद जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमज़ोर हुई और जिस तरह PTI के चेयरमैन के जो फैसले थे, उन फैसलों की बुनियाद पर वो इस नैज पर पहुंचे, अब भी उन्हें समझना चाहिए। पहले वो कहा करते थे कि मेरी अमेरिका ने मेरी हुकूमत को गिराया, अब वो कहते हैं बाजवा भी इसमें शामिल है। देखिए, जब आप किसी एक शख्स पर नहीं रहेंगे और इस तरह की बेरा रवि का शिकार होंगे, ऐसी गुफ्तगू करेंगे, तो कोई भी आप पे यकीन नहीं करेगा। अदालतें एविडेंस पे जाती हैं, दलाइल पे जाती हैं, वो देखती हैं। इस तरह की गुफ्तगू का कोई असर नहीं पड़ेगा इनके केस पर। साइफर केस बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये बात दुरुस्त है कि ये आपकी मुल्क की सिक्योरिटी का मामला था। आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे, आपको चाहिए था इन सारी चीज़ों को सिक्योर करना, लेकिन आपने साइफर के मामले पर पॉलिटिक्स की और जो नेशनल इंटरेस्ट था उसको एक तरफ रखा। ये जुर्म है उनका, इसी वजह से उनके खिलाफ ये कार्रवाई हुई। दूसरा बहुत बड़ा जुर्म है जो 9 मई का वाक़या, वो मामूली वाक़या नहीं, फौज उसको कूद तस्वुर करती है। देखिए, अगर वो कामयाब हो जाता तो वो आपकी थी कि आपने आज़ादी की जंग लड़ ली और आज़ादी की जंग जीत ली, यही कहा करते थे आज़ादी अपने मुल्क की। वो यही कहते थे ना PTI वाले कि हमने आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। और अगर वो अब नाकाम हुई है तो ये बगावत है, और बिल्कुल वो फौज इसे बगावत समझती है। और आपने देखा इंटरनली भी उन्होंने इस पे एक्शन लिया है, और ज़ाहिर है अब जब वो जो और हमने पड़ोसी मुल्क को कितना मौका दिया कि वो हमारे ऊपर हंसे, हमारी जग हंसाई हो पूरी दुनिया के। देखिए, वो तो एक तरफ रहा ना, वो हमेशा ये करते रहे। और उनका आपने स्टेटमेंट देखे कि उन्होंने कहा कि जो इमरान खान थे उनको वो इंडोज करते रहे हैं, जो हमारा दुश्मन मुल्क है, जो फौज मुखालिफ बयान था उसको। फिर अब देखिए, अब क्या फायदा, अब आप कह रहे हैं कि फौज मुखालिफ बयानी को खत्म कीजिए और जो हमसे रिलेटेड लोग हैं जो उन्हें डिसएसोसिएट कर दीजिए। अब इसका कोई फायदा नहीं होगा, अब मजीद आप दलदल में फंसते चले जा रहे हैं। मुझे लगता ये है, ये मेरी कोई हमने ज़ाहिर है अदालती कार्रवाई चल रही है कि साइफर केस बड़ा इंपॉर्टेंट है, इस पर खान साहब को डेफिनेटली कोई ना कोई एक चीज मैं ऐड कर और ये बचने के लिए बाहर एक चीज मैं ऐड कर दूं, इस तरह से बचना शफकत महमूद साहब वो रिकॉर्ड पे हैं डॉक्टर साहब, उन्होंने बात की है कि मुझे कहा गया कि आपने वहां जाना है। फोन पे उन्होंने कहा मुझे बातें बताएंगी, मैंने मना किया कि ये काम मत करें, ये मुल्क के लिए ठीक नहीं है, आपके लिए मुसीबत बन जाएगा, लेकिन किया। फिर आपने उनके देखा भांजे को जिस तरीके से उन्होंने कोर कमांडर की ट्राउजर लेके सड़क पे वो जनाब लहराते रहे, मतलब शोहदा की चलो जो आपने बेरमती की, फिर मतलब इतनी ज्यादा। फिर आपके पार्टी के लोग जब वहां गवाही देंगे, जो उनके ऑडियो वीडियो पेश किया जाएंगे, फिर आप where would you stand? नहीं, कुछ भी नहीं ना, मैं वही कह रहा हूं, केस चलना शुरू भी नहीं। अभी केस चलना शुरू मौजूद है, है, टेप्स मौजूद है, जो गुफ्तगू करते रहे हैं लीडरान आपस में। फिर आपने देखा प्रैक्टिकल हुआ ना, जो गुफ्तगू आपने की, आपने उसको अमली जमा पहनाया अटैक करके। जो था वो प्री प्लान था। ये तो पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए लोगों को पता है, पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए लोगों को भी पता है। लेकिन असल बात जो डॉक्टर साहब ने की कि केस ये नहीं है जुल्फकार साहब की हुकूमत किसने गिराई, केस तो ये है कि साइफर को आपने कैसे पब्लिक किया, जो कौमी सलामती का मामला था। फिर एक मुल्क के साथ आपने अपने ताल्लुकात को भी दांव के ऊपर लगाया। पाकिस्तान बनने से लेके आज तक कभी किसी प्राइम मिनिस्टर ने या कभी किसी पब्लिक ऑफिस होल्डर ने ये हरकत नहीं की कि कौमी राजों को अफशा करना शुरू कर दें, या वो चीज जो पब्लिक करने की ना हो उसको पब्लिक कर दिया जाए, फिर उसको ऑफिशियल रिकॉर्ड से गायब कर दिया जाए। आपके ख्याल में ये जो केस है, ये खान साहब को किस हद तक पहुंचा सकता है? क्या वो हमेशा के लिए नाअहल भी हो सकते हैं? क्या उनको बहुत एक्सट्रीम किस्म की कोई सजा भी हो सकती है इलेक्शन से पहले? सलमा, ये एक बड़ा संजीदा और बड़ा खौफनाक केस है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि जिस तरह इमरान खान साहब पहले बहुत सारी चीज़ों को ग्राउंड रियलिटीज़ के मुताबिक उनको रियलाइज नहीं कर सके, उसी तरह इस केस को भी वो मजाक के तौर पर ले रहे हैं। आज भी जो जेल के अंदर उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, जिस तरह उन्होंने डॉक्टर साहब के बकौल अदालत लगा के वहाँ पे तकरीर की, यही स्टाइल उनका जलसे के अंदर था कि साइफर को जलसे में जिस तरह लहराया गया, जिस तरह उन्होंने जनरल आसिम मुनीर साहब को चीफ बनने से रोकने के लिए एक पूरा मार्च प्लान किया, जिस तरह 9 मई का सारा वाकया हुआ, जिस पे मोहर तस्दीक कर चुके हैं बहुत सारे PTI के लोग, कह चुके हैं कि जी हमें बाकायदा तौर पे ये हदायत थी और उस पर हमने अमल किया, और वो एक तरह से वादा माफ गुआ हैं इस सारे केस में। और जिस तरह डोनाल्ड नू का उन्होंने नाम लिया, और जिस तरह बाजवा साहब का अब उनकी ख्वाहिश है कि बाजवा साहब को बुलवाया जाएगा, और ये ना समझते हुए भी कि माजी के अंदर जनरल परवेज मुशर्रफ साहब को भी किसी ने बुलवाने की ख्वाहिश की थी कोर्ट के अंदर, तो वो नहीं बुलवा सके थे, और वो इससे ज़्यादा
عمران خان صاحب سے زیادہ آرگنائزڈ ہیں, زیادہ سسٹم کو سمجھتے ہیں میاں نواز شریف صاحب, اور اس وقت کیا ہوا تھا اور یہ کیا بلوا سکیں گے. اور پھر ماضی کے اندر ایک ویڈیو آج بھی مجھے میرے دماغ میں گھومتی ہے, جو پرائیویٹلی ایک محفل میں کہہ رہے ہیں کہ جی 20,000 بندہ نکلا ہے تو جرنیل پریشان ہو جاتے ہیں. تو یہ بیسیکلی عمران خان صاحب بہت ساری چیزوں میں وہ انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر سکے, بہت ساری چیزوں کی حقیقتوں کو سمجھ ہی نہیں سکے اور گراؤنڈ ریئلٹیز کو نہیں سمجھ سکے, اور آج بھی بدقسمتی سے وہ نہیں سمجھ پا رہے. نیب کے افسر جاتے ہیں تو وہ نیب کے افسران کی باقاعدہ آگے سے ملزم کے طور پہ یا وکیل سے مشورہ کر کے کچھ سنجیدہ جواب سبمٹ کرنے کی بجائے آگے سے کلاس لیتے ہیں. اور ایف آئی اے کے افسران پچھلے دنوں گئے تو ان کو آگے سے ڈانٹتے رہے ہیں اور ان کی کلاس لیتے رہے ہیں جیل میں 3 گھنٹے تک. ان کو کہتے رہے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ مسئلہ کیسے ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں. یو این او کے اندر لکھ کے تقریر دی جاتی ہے, پھینک دیتے ہیں, کہتے ہیں جی میں خود بات کروں گا. تو وہ اوور کانفیڈنٹ ہے ہر معاملے میں. اور یہ بھی ایک بڑا سنجیدہ معاملہ ہے. جو لیڈر ہوتا ہے اس کا کام سیف لینڈنگ بھی ہوتا ہے. اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ پورے جہاز کو دیوار کے ساتھ ٹکرا دیا جائے اور سواریوں کو بھی تباہ کر دے اور خود بھی ہو جائے. تو اس کا مقصد سیف لینڈنگ بھی ہوتا ہے. اور شاید وہ آج بھی جس طرح وہ بڑھ کے مار رہے ہیں جیل کے اندر, وہ سمجھ ہی نہیں پا رہے کہ وہ کہاں سے کہاں پہنچ چکے ہیں اور آگے جیل سے کہاں جا سکتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ سیاست اور صحافت میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ اس شخص کو کوئی حق نہیں دونوں کام کرنے کا جو دیوار سے دوسری طرف دیکھنے کی صلاحیت نہیں رکھتا. تو بدقسمتی سے خان صاحب بڑے پاپولر ہیں اور ہوں گے, لیکن جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے, کس طرح چیزوں کو لے کے کس انداز میں آگے بڑھنا ہے, اس سے اللہ کے فضل سے وہ ماشاءاللہ خالی ہیں. اور آج بھی ان کی بڑھ کے انہوں نے 2-4 مار دی ہیں جو ٹکروں کی شکل میں باہر پہنچ گئی ہیں, اور سارے واہ واہ کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے دوست ہمارے, لیکن کوئی سمجھ نہیں پا رہا کہ یہ معاملہ کتنا سنجیدہ ہے. بالکل ٹھیک ہے, آپ نے بڑی ڈیٹیل سے اس پہ بات کی. اس بجائے اس کے کہ ہم ان کی مزید جو بھی انہوں نے گفتگو کی, میرا خیال ہے اس کا حاصل وصول کچھ نہیں ہے. اصل بات تو یہ تھی کہ وہ اب الزامات کو شفٹ کر رہے ہیں, کبھی امریکہ, کبھی وہ جنرل باجوہ کا نام لیتے, کبھی کچھ. لیکن احتشام صاحب ایک اور معاملہ جو اہم تھا آج کے حوالے سے وہ یہ تھا کہ الیکشن کمیشن نے نوٹس لیا تھا فنڈز ریلیز نہیں ہو رہے تھے. اب فنڈز ریلیز کرنے کی جو ہے وہ اجازت دے دی گئی ہے. 42 ارب روپے مختص کیے گئے تھے جس میں سے 18 ارب غالباً ریلیز کیے جائیں گے اور اس کے بعد الیکشن ہوگا. آپ کے خیال میں اب بھی کوئی جواز باقی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز جائیں, برف باری والے علاقوں کا حوالہ دیں اور کہیں کہ جی الیکشن تھوڑا آگے کر دیں, ہمارے لیے مشکلات ہیں؟ ایک جملہ اگر اجازت دیں, پہلے والی جو بات ہو رہی ڈاکٹر صاحب دیکھیں نا, جب عدالت میں بہت ساری چیزیں پیش کی جائیں گی اس میں نیشنل سیکورٹی میٹنگ کے منٹس بھی پیش کیے گئے ہیں, کیبنٹ کے منٹس پیش کیا جائیں گے جہاں پہ بتایا گیا کہ جی یہ مداخلت تو ہو سکتی ہے, سازش نہیں ہے. آپ کا جملہ یہی لکھا کہ سازش نہیں ہے. اب دیکھیں نا, یہ اتنا بڑے 2 ادارے جب یہ بات کریں گے تو ان کا ایک اپنا ویٹ ہوگا, تو ایسا نہیں ہے کہ اتنی آسانی کے ساتھ وہ پیش کی جائے. اب آپ دیکھیں 17 ارب کا معاملہ رہ گیا. اچھی بات ہے کہ کل انہوں نے خبر یہ چلوائی اور آج مسٹر فینانس نے 17 ارب اپروو کر دیے. دیکھیں ایک طرف تو یہ لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن کے پارٹ پہ سلمہ یہ سنجیدگی ہے کہ وہ الیکشن کو 8 اکتوبر سے آگے 8 فروری سے آگے نہیں لے کے جانا چاہتے. لیکن دیکھیں دوسری طرف یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں. بائی دی وے میں آج تھوڑا ذکر کر دوں, میں آج ایک بریفنگ میں گیا ہوا تھا, پاور سیکٹری صاحب کی, راشد لنگڑیا صاحب کی بریفنگ میں بہت زبردست باتیں بھی کی انہوں نے. سولنگی صاحب بھی موجود تھے. جو ایک بڑی بات انہوں نے کی کہ جی اب تک کے فیصلوں میں تقریباً 46 ارب روپے کی ریکوری کی ہم نے, اور جتنی تیزی کے ساتھ کام ہو رہا ہے. تو ایک سوال کے جواب میں جو تھوڑا سا سب لوگ پریشان ہوئے, کہنے لگے جی جس انداز سے اس وقت حکومت کام کر رہی ہے ہمیں اندازہ نہیں ہے کہ نئی حکومت آئے گی تو صورتحال کیا بنے گی. مطلب یہ ایکشن جو لیے جا رہے ہیں پاکستان کی تاریخ میں, وہ کہتے ہیں سارے چوری کر رہے ہیں بجلی, ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں $100 بلین کے انفلیٹڈ بٹ پنجاب گورنمنٹ دے رہی ہے, کہتے ہیں اس کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, چوری کو, تھیفٹ کو, انڈسٹری جو کچھ کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں بات ان کی جو ہے نا بڑا واضح طور پہ بتا رہی تھی کہ پچھلے 2-4-5 ماہ سے جو بڑے ایکشن لیے گئے ہیں اس کا ایک بڑا پازیٹیو اثر ہوا. کہتے ہیں ہم نے تو ہاتھ اٹھا دیے تھے کہ یہ فاٹا والوں نے بل نہیں دینے, آزاد کشمیر والوں نے بل نہیں دینے, انڈسٹریلسٹ مل کے نگران تو یہ کہیں گے کہ ہماری حکومت چلنے دیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر کسی کی سیاسی طور پہ کوشش ہوگی, لیکن ڈاکٹر صاحب ایک حقیقت تو یہ بھی ہے نا کہ جو فیصلے جو اس وقت انہوں نے اچیو کیا ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ کس کی آڑ میں وہ کہیں گے جی ہم نے الیکشن پوسٹ پون کرنے, لیکن یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اچھا, اسی کے تناظر کو دیکھتے ہوئے میرا خیال ہے جتنے پرومپٹلی یہ مسٹر فینانس نے 17 بلین اپروو کر دیے جو میرا خیال ہے کل ان کے اکاؤنٹ میں چلے جائیں گے, تو میرا نہیں خیال اب تھوڑی سی ڈیلے کی ہے انہوں نے. 30 دسمبر کی بات ہو رہی تھی کہ جی اس کو باقی معاملات کو بھی آگے لے کے جانا ہے, تو میرا خیال ہے گیئر اپ ہو چکی ہیں سیاست.
वैसे वो सियासी माहौल नहीं बन रहा। जिस तरीके से इलेक्शनिंग कैंपेनिंग होती है, अब सियासी इस बार वाकई हमने जमातें, उस वो तरह से नहीं नहीं देखी। हो रही। ठीक। पब्लिक रैली जिस तरह होनी चाहिए उस तरह नहीं हो रही। लेकिन अभी तो जाहिर है अभी कुछ हफ्ते हैं, ये अभी मोमेंटम टाइम बनेगा रहता है। इसमें। ठीक है, अच्छा डॉक्टर साहब, पीटीआई के अंदर इस वक्त क्या चल रहा है? सलमा, बहुत ख़तरनाक चीज़ें हो रही हैं पीटीआई के अंदर। देखिए, अगर 2018 के इलेक्शंस के नताइज हम देखें तो कासिम के अब्बा के जो पॉलिटिकल एसेट्स हैं, जो सियासी असासे हैं, वो बेतहाशा हैं। 1 करोड़ 70 लाख वोट मिला। अब कुछ लोगों को महसूस हो रहा है कि कुर्बानी की तैयारी हो रही है और वो सब पहुंच गए अपना अपना 1-1 किलो का गोश्त लेने के लिए। आपने देखा कि बुशरा बीबी अपना 1 किलो गोश्त मांगती हैं, वो बहनें जो हैं कासिम के अब्बा की, वो अपना 1 किलो गोश्त मांग रही हैं। एक वो वकला का टोला है, वो अपना 1 किलो गोश्त लेने पहुंचा। वैसे माजरत के साथ उसको एक ये भी कहा जाता है गुड्डी लुट ग्रुप, वो बन गया। अच्छा, फिर अकबर एस बाबर साहब भी जाग उठे हैं। हाँ, वो भी उनको अपना भी हिस्सा शेयर चाहते चाहिए। हैं इसके अंदर। अच्छा, एक तो रसाकशी है, वकला और सियासतदान जो पीटीआई के अंदर हैं, ठीक। उनकी आपस में रसाकशी हो रही है। ठीक। फिर जो वकला का ग्रुप है, उनमें भी अंदर धड़े बने हुए हैं। अच्छा। उसके अंदर आप सोचिए कि एक हामिद खान ग्रुप है जो पुराने हैं इनके, जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन लिखा था पीटीआई का। फिर जो अब चेयरमैन बन गए हैं घोर साहब, वो भी एक धड़ा बना रहे हैं, वो धड़ा बना के बैठे हैं। फिर खोसा साहब का अलग से धड़ा है। तो एक तो मरवत साहब आई थिंक किसके साथ चल रहे हैं? वो मरवत अलग साहब से, वो भी अलग से। चलो, उनकी अपनी एक दुनिया चौथा धड़ा वकला का वो भी बना हुआ वो है। अनगाइडेड मिसाइल है। तो असासे बहुत हैं, करिश्मा आपको याद है कि कितना था, और वो अब ये सब लोग जो हैं ये इस तैयारी में हैं कि हमें भी कुछ मिल जाए। लेकिन मुझे एहतशाम साहब जो ख़तरनाक बात नज़र आती है, जो मई की 9 तारीख को इन्होंने सोचा था, दिमाग तो यही था ना, मास्टरमाइंड तो यही था, इन्होंने सोचा था कि इंतशार फैलेगा और तसादुम करवाया जाएगा। वो नहीं कर सकते। मुझे एहतशाम साहब लग रहा ये है कि वो सोच अभी बदली नहीं है। अच्छा, स्टिल पीटीआई यही सोचती है। पीटीआई सोच रही है या नहीं, कासिम के अब्बा के देन में वही सोच। अच्छा, अब उनकी देखिए सोच ये नहीं जिस तरह वकला को इकट्ठा कर रहे हैं और इनका कहना कि हमने वकला को वोट देना है, इनकी कोशिश यही है, इनकी सोच वही है कि वकला के एज मोरे होंगे और उन मोरों को इस्तेमाल किया जाएगा इंतशार फैलाने के लिए, और इंतशार फैलाने के बाद तसादुम करवाने की कोशिश की जाएगी। ये तो बहुत ही खतरनाक सूरत और हाल हामिद की खान तरफ ने आपने सलमा एक और indicate बड़ी किया। अच्छी बात की आपने। हामिद खान ने एक इंटरव्यू में बात की, उन्होंने कहा जो लोग कह रहे हैं कि जी 70-80% वकला को टिकटें जाएंगी, गलत है। उन्होंने कहा कि हम सियासी लोगों को टिकट देंगे, उन पे भले हजारों केसेस हों, जब तक कन्विक्शन नहीं हो जाती वो इलेक्शन लड़ने के अहल है, लिहाजा उनको देंगे टिकट। लेकिन अनवर साहब, पॉलिटिकल वर्कर डीमोटिवेट हुआ है, वकला ने हाईजैक कर लिया ना एक तरह से पीटीआई को। वहां पे सारे ऊपर अब वकला बैठे हुए हैं, चेयरमैन भी आपने एक वकील को बना दिया, प्रेसिडेंटशिप भी आपने एक वकील को दे दी। अब ये जो 2 मेन लोग हैं, बैरिस्टर गौहर या शेर अफजल मरवत, ये वो वकील हैं जो पहले दूसरी सियासी जमातों के साथ रह चुके हैं, उनके अपने स्टेक्स हैं, अपने एजेंडाज हैं, मतलब वो पॉलिटिकल जेम्स जो होते हैं वो रखते हैं अपने अंदर, वो पूरे 100% वकील नहीं है। 2008 से 2022 तक पीपल्स पार्टी में शामिल थे, खास बंदे थे जरदारी साहब के। और उधर शेर अफजल मरवत साहब भी पहले जेयूआई में रहे हैं ना, शेर अफजल मरवत साहब भी। तो अब सवाल ये पैदा होता लेकिन है आदमी कि बहुत अच्छे हैं, अपनी बार की फॉलोइंग मिला के अपने ये पॉलिटिकल वर्कर्स के सर के ऊपर बैठ के क्या ये पीटीआई को ग्रो करने देंगे? खान साहब तो फिलहाल मेरा नहीं ख्याल कि उनके केसेस को इतनी जल्दी खत्म होने वाले हैं, तब तक पीटीआई का क्या होगा? जो इस वक्त सिचुएशन है वो मल्टीपल इश्यूज हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि 9 मई के वाक़ात में इन्वॉल्व जो लोग थे, पीटीआई के चेयरमैन ने उनसे अपना कता ताल्लुक़ किया और कहा कि मेरा इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं। ये जो आपकी जमात के अंदर लोग थे, जो आपके बड़े चाहने वाले थे और आपके कहने पर जिन्होंने ये अटैक्स किए, अब वो अदालतों में धक्के खा रहे हैं, जरीले हो रहे हैं, जेलों में हैं, उनकी फैमिली सफ़र कर रही हैं। एक ये बड़ी वजह है मायूसी की, और लोग इससे डिसएसोसिएट होते जा रहे हैं कि अगर हम खान साहब के कहने पे सब कुछ कर सकते थे तो खान साहब और पार्टी ने हमें कुछ नहीं दिया। एक बात। दूसरी बात यह है कि जो सीनियर पॉलिटिशियंस हैं वो भी 2 ग्रुप्स हैं। अच्छा। उनमें भी पीटीआई में वो कई चाहते हैं कि हमें चेयरमैनशिप मिल जाती, ये भी एक धड़ा मौजूद था। कई वाइस प्रेसिडेंट के लिए थे जो वकला की चली गई, चेयरमैन भी वकला की तरफ चले गए, ये भी चाहते हैं। और वो टिकटों की तकसीम के हवाले से भी उनमें खासा रंजिश पाई जाती है। तीसरा, वकला को इसलिए दिया गया, ये आप अपनी जमात को तबाह कर रहे हैं। वकला को आपको देने का मतलब ये है कि आप
संजीदा नहीं है और आप इलेक्शन की तरफ जाना नहीं चाहते, आप पार्लिमानी सियासत की तरफ पढ़ना नहीं चाहते, डॉक्टर साहब ने जिस तरह कहा, इससे ये होगा, ये बात दुरुस्त है कि अगर आप वकला को ज़्यादा से ज़्यादा टिकट्स देते हैं तो सिर्फ आप इसलिए कि वो इलेक्शन में ये जो समझते हैं कि धांधली होगी, उन धांधली को रोक लेंगे, ये आरोज के गले पड़ जाएंगे, ये जो नतीजा है उसको ताख़ीर नहीं होने देंगे, ये पुलिस की वो नहीं सुनेंगे, ये मीडिया को आगे नहीं आने देंगे, इस वजह से अगर आप दे रहे हैं तो इससे आप पार्लिमानी सियासत नहीं कर रहे, आप इंतशार की सियासत को बढ़ावा दे रहे हैं। इससे क्या होगा कि इलेक्शन डे वाले दिन खुदा ना खास्ता कोई नाखुशगवार वाक़यात रुनमा हो सकते हैं। ये भी आपकी जमात के लिए दुरुस्त नहीं, क्योंकि एक तरफ तो आप कहते हैं हमने पार्लिमानी सियासत करनी है, लेकिन आप टिकट वकला को इस बुनियाद पर सियासी तौर पे मेच्योर होने की जरूरत है। हाँ जी, इसलिए आप उनको टिकट दे रहे हैं कि आप इलेक्शन डे को मैनेज कर सके। उन्हें भी पता है इलेक्शन जीतना नहीं है, ना वकला ने पैसे लगाने हैं, सिर्फ उस इलेक्शन डे को मैनेज करना उन्होंने। ये भी आपकी गलती है। देखिए, अगर खुदा ना खास्ता ऐसे वाकयात होते हैं तो आपकी फिर दूरी होगी इस्टेब्लिशमेंट के साथ। एक तरफ आप कहते हैं कि मैं किसी से बात नहीं कर रहा, मीडिया के सामने आप ये गुफ्तगू करते हैं, लेकिन इन साइड आप ये कहते हैं कि मुझे इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है। उसका वाज़ेह सबूत ये है कि अब आपने एंटी इस्टेब्लिशमेंट जो स्टांस था वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म होता जा रहा है। अपने लोगों को कह रहे हैं कि हमने इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कोई गुफ्तगू नहीं करनी। तो इस तरह की जो पॉलिसीज़ हैं और इस तरह के जो स्टेटमेंट्स हैं और इस तरह की जो आपके फैसले हैं वो आपकी पार्टी को नुकसान दे रहे हैं। पार्टी के साथ साथ आपके आइंदा आम इंतखाबात में जो जीतने के इम्कानात है, ज्यादा सीटें लेने के, जीतने से मुराद है सीटें लेने के इम्कानात भी कम होते दिखाई दे रहे हैं। एक फिक्रा ऐड कर दूं। देखिए, कॉल और फेल में अभी भी फर्क नजर आ रहा है। कहते हैं कि हमने एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, फौज के खिलाफ नहीं जाना, लेकिन सोशल मीडिया लगा हुआ है। डॉक्टर साहब देखिए, ये इलेक्शन जीतना आसान काम नहीं होता। वो कला आपको वसाइल की जरूरत होती है, इफरादी कुव्वत की जरूरत होती है, एक आपकी इंतखाबी टीम की हिकमत अमली होती है, लीडरशिप होती है। अगर ये सारी चीजें नहीं होंगी तो वकील कहाँ से ये सारा कुछ कर पाएगा? वो उनका मकसद इंतखाबात में नशिस्तें हासिल करना नहीं है, इंतशार की सियासत को फरोग देना है। इसी वजह से वकला को लेके आ रहे हैं कि जो माशरे में उन्हें पता है कि मीडिया से भी लड़ते हैं, पुलिस से भी लड़ते हैं, जो जजेस के गले भी पड़ जाते हैं, वकला गर्दी। जी, वो ये करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। अच्छा जुल्फिकार साहब, अभी आधे घंटे से हम सिर्फ पीटीआई की बात कर रहे हैं, लेकिन पंजाब में ठंड माहौल है, लाहौर में हमें कोई बड़ी पॉलिटिकल एक्टिविटी नजर नहीं आ रही। इस खामोशी का, सन्नाटे का मतलब क्या है? बड़ी उधर इस्तेकाम पाकिस्तान भी सरगर्म थी, इधर पीएमएलएन भी, उधर टीएलपी का भी वोट बैंक है, लेकिन कोई इत्तेहाद, कोई जलसा, कोई जुलूस, कोई खबरें नहीं आ रही वहां से। देखिए, इसके बावजूद कि आज जो फंड्स का इशू था वो भी क्लियर हो गया, और इसके बावजूद कि इलेक्शन कमीशन मसलसल बयान दे रहा है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे, और इसके बावजूद कि चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि 8 फरवरी से हटके किसी ने बात की तो फिर देखना, यानी एक वार्निंग है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, सबसे बड़ी अदालत है। इसके बावजूद अफवाहें और जिस तरह क्या सर आई हैं वो इलेक्शन के हवाले से वो जान नहीं छोड़ रही। तो इस वजह से पॉलिटिकल एक माहौल नहीं बन रहा, यानी जिस तरह एक मोमेंटम पॉलिटिकल बनना चाहिए वो किसी पार्टी के अंदर भी नहीं बन रहा। नून लीग का लाहौर बेस कैंप है, नून लीग भी लाहौर के अंदर को बड़ी एक्टिविटी उस तरह नहीं कर पा रही। एक इलेक्शन, एक बड़ा जलसा जरूर किया था उन्होंने, लेकिन पीटीआई जो सबसे बड़ी पॉपुलर जमात होने की दावेदार है, उसके अंदर वैसे ही ग्रुपबंदी इतनी ज्यादा है, जैसे अभी जिक्र कर रहे थे मेरे दोस्त। हाँ। वहाँ पे बुशरा बीबी का अपना फड्डा है, वहाँ पे चेयरमैन पीटीआई की जो बहनें हैं उनकी उससे नहीं बनती, और वहाँ पे खबर ये है कि बुशरा बीबी का नाम जो मुलाकातियों की लिस्ट है, दावा किया जा रहा है कि उस लिस्ट से भी निकाल दिया गया है कि वो दोबारा, क्योंकि इमरान खान साहब खुद अप्रूव करते हैं कि कौन लोग उनको मिलेंगे और कौन नहीं मिलेंगे। और इसके अलावा पार्टी के अंदर सिचुएशन इस तरह की है कि पार्टी का जो तर्जमान है वो फवाद हसन फवाद के सगे भाई हैं, रऊफ हसन साहब। और कुछ लोगों के बारे में कहा जा रहा है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पीटीआई के अंदर भेजे जा रहे हैं जो कहीं और रिपोर्टेड है, यानी ड्यूटी कहीं और पे देते हैं, और खान साहब का जो कंट्रोल पार्टी के अंदर है वो बिल्कुल कमजोर होता जा रहा है। और ओवरऑल आप देखें, हमदुल्ला साहब कह रहे थे कि मौलाना साहब की बात हो गई है, वो सदर पाकिस्तान होंगे। नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि लिख के रख लो मैं अगला प्राइम मिनिस्टर हूँ। आज इमरान खान साहब ने कहा है कि जी लिख के रख लें, इलेक्शन मैं जीतूंगा। और जरदारी साहब कहते हैं कि जी लिख के रख लें, मेरे बरखुरदार बिलावल साहब अगले प्राइम मिनिस्टर होंगे। अब समझ नहीं आ रही कि ये कोई पॉलिटिकल बड़ी ना एक्टिविटी कर रहा है, ना कोई सोल्यूशन दे रहा है, ना कोई जलसा कर रहा है, बस लिख के रखने पे जोर है। और सारी कहते हैं कि लिख के रख लो। अब ये डॉक्टर साहब को चाहिए कि ये लिख के एक पर्ची रख लें और 8 फरवरी के बाद हम पर्ची खोलें और देखें कौन कहाँ खड़ा है। बिल्कुल ठीक है।
सबका लिखने लिखाने के ऊपर जोर है, लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग बात थी और ये थोड़ी मुख्तलिफ भी थी माजी में जो सुनते आए उससे, कि मौलाना साहब आइंदा सदर पाकिस्तान भी हो सकते हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं और नैब से मुतालिक कुछ बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। आज चेयरमैन नैब ने यह एतराफ़ कर लिया कि नैब के बारे में सुस्त रवि का तासुर दुरुस्त है, लेकिन बड़ा और बुनियादी सवाल ये पैदा होता है कि ये तासुर क्यों पैदा हुआ, इसको ठीक किसने करना था। जुल्फ़िकार साहब, ये किसकी जिम्मेदारी है? देखिए, ये इतराफ सुस्त रवि का तो उन्होंने कर लिया, लेकिन एक इतराफ हम भी करते हैं कि नैब जितनी तेजियां कोई दिखा ही नहीं सकता पाकिस्तान की हिस्ट्री में, जितनी तेजियां पिछले दिनों में आपने देखी है, उसके बाद चेयरमैन नैब तो हमें बस हमें खामखा इतराफ कर रहे हैं। वो तो तेज तरीन दुनिया का अदारा और तेज तरीन इंसाफ का दावा भी कर सकते हैं, और हम इसे दावा मानने को तैयार है। भाई दबे हम मानने को तैयार है। उन्होंने तो ऐसे ऐसे मोजरे किए हैं, और मैं हैरान हूं कि इसके बावजूद उनकी न्याज़मंदी या मेहरबानी है कि वो बड़े आदमी हैं और उन्होंने तस्लीम कर लिया। देखिए, नैब के अंदर भी बड़ी रिफॉर्म्स की जरूरत है। 2-3 अदवार नैब में ऐसे गुजरे हैं माजी के अंदर, जिसमें रियल स्टेट के कुछ टाइकून्स थे, उन्होंने चेयरमैन लगवाए, कुछ किसी की सिफारिश पे चेयरमैन लगे, कुछ चेयरमैन किसी के पास रिपोर्ट करते थे। तो वहां पे बहुत सारी पॉलिटिकल भर्तियां भी हुई, बहुत सारे लोग बाहर से ले जाके वहां पे सेट भी किए गए। तो माजी के अंदर वहां पे स्टाफ ऐसा भर्ती किया गया है कि जो अल्लाह के फजल से वाइट कलर क्राइम को देखने का जो मेन टास्क है नैब का, वो वैसी कैपेसिटी नहीं है उन अफसरान के अंदर, लेकिन वहां पे वो सारे भरे हुए हैं। और दूसरा ये है कि कुछ सिस्टम इस तरह का नैब का थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है कि वो अगर यकीन करें कि नैब का कोदेदार भी अपने बारे में वो अगर नोटिस जो देते हैं ना एसेट बियॉन्ड मीन्स वाला, वो किसी को जारी कर देना, अपने ओहदेदार को, डीजी को या चेयरमैन को, वो खुद भी नहीं भर सकता, खुद भी उसका जवाब नहीं दे सकता, इतना कॉम्प्लिकेटेड है। बिल्कुल। तो बहुत सारी रिफॉर्म्स की जरूरत है, बहुत सारी रिफॉर्म्स की जरूरत है। इसी पे मैं अनवर साहब से भी पूछ लूं कि रिफॉर्म्स तो हुई भी थी, अनवर साहब क्या हुआ उन रिफॉर्म्स का? और दूसरी बात ये कि ये जो हाउसिंग सोसाइटीज के स्कैम्स आते रहते हैं, इसके बारे में चेयरमैन नैब ने आज कहा है कि हर 10 में से 7 बंदे इस फ्रॉड का शिकार हैं। तो नैब चलो मान लिया सुस्त है, लेकिन इतना सुस्त कि इतना ये रेशो बढ़ गया फ्रॉड का। देखिए, अब तो ये है कि जो रिफॉर्म्स की बात आपने की वो भी अदालत में चैलेंज हुई थी। जिस हुकूमत को, जिस सियासतदान को जो सूट करता है वो उसमें रिफॉर्म्स ले आते हैं, और सॉरी वो नैब में तरमीम भी ले आते हैं ना, अपनी पसंद की तरमीम की जाती हैं और उसके मुताबिक फिर फ़ायदे भी हासिल करते हैं। आपने देखा कि नैब को अनफॉर्चुनेटली जो भी हुकूमत है उसने इंतकामी कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल किया। जब आप देखिए कि आप किसी के लिए इंतकामी कार्रवाइयाँ करते हैं तो फिर आप उस इदारे को अच्छे तरीके से रन नहीं कर सकते, तो फिर उनके जो अफसरान हैं वो खुद भी यही काम करते हैं। दूसरी बात, आपने कही जो हाउसिंग सोसाइटीज़ के फ्रॉड के हवाले से, ये नैब तो बाद में इसमें कसूरवार होता है। सबसे पहले तो जो मुतलका इदारे हैं, इस्लामाबाद में कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी है, आपने जब किसी को एनओसी देना है किसी हाउसिंग सोसाइटी को, तो उससे पहले आपको उसकी फाइनेंशियल वर्थ देखनी चाहिए, आपको लैंड उनके पास जितनी रिक्वायरमेंट हैं बाई लॉज के मुताबिक हैं, तो वो आपने जो प्लज करनी होती है वो करनी चाहिए। हमारे यहाँ आरडीए की भी मैं बात करूँ, ज़्यादातर इस तरह के स्कैम्स पिंडी में हैं। रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी, इस तरह लाहौर में डेवलपमेंट अथॉरिटी, तमाम शहरों में वो करते क्या है कि वो बिल्कुल, ये बात आपको मैं पूरे वसूख के साथ कर सकूँ, उसको कोई चैलेंज करे मैं उसको बिल्कुल एविडेंस के साथ बता सकता हूँ, वो बड़ी रिश्वत के एवज इन सोसाइटियों को लेआउट प्लान उनके मंजूर कर देते हैं। होता क्या है, उनके पास ज़मीन नहीं होती, ज़मीन से ज़्यादा वो फाइल्स भेज देते हैं, वो पैसे जो होते हैं वो फिर ले जाके मुल्क, बैरून मुल्क भाग जाते हैं। जब वो चले जाते हैं तो फिर केस नैब का बनता है, लोग नैब को एप्लीकेशन देते हैं। फिर मुझे बताइए नैब क्या करे वहां पर? नैब वो बंदा चला जाता है, फिर वो आप या तो प्री बारगेन कर लेता है, या वैसे नैब क्या ही कर लेता है, कुछ नहीं कर सकता ना। उसकी वजह ये क्या, देखिए ना, जब आपके मुल्क के बड़े बिजनेस टाइकून्स जो प्रॉपर्टी को डील करते हैं वो लोग आपके इदारों के हेड्स को लगवाने की ताकत रखते हैं, तो मुझे बताइए कि उनके खिलाफ कार्रवाई कौन कर सकता है? बात ये नहीं, इसको भी एक तरफ रखिए, ये निज़ाम की खराबी है। लेकिन जो असल बात क्या है कि इन हाउसिंग सोसाइटियों की वजह से वो गरीब लोग जो अपनी बेटी का जहेज बेचकर के पैसे रखे होते हैं वो पैसे इन्वेस्ट कर देता है, अपना घर बेचकर, अपनी जमा पूंजी बेचकर उन सोसाइटीज़ में इसलिए इन्वेस्ट करता है कि हम अपनी छत बना लें। ना तो उनके पास छत रहती है, ना उनके पास वो अपना पैसे चले जाते हैं। तो ये सोचने की बात है। अब इदारों को, जिस तरह मैंने आपको, जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ हैं उनमें लॉ इन्फोर्समेंट जरूरत है, उनमें ऐसे
لوگوں کو آپ کو اپائنٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ جو لاز کے مطابق جو LOPs دیں, جو NOCs دیں. ادروائز اگر آپ اسی طرح پیسوں کے عوض NOCs اپنے مفادات کی خاطر NOCs دیتے رہیں گے یا نہیں بھی دیں گے, انہیں عارضی اپروول دے دیں گے, اس کے بعد کچھ نہیں ہوگا, لوگ لٹتے چلے جائیں گے. احتشام صاحب نیب کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ ایک اعتراض بڑا واضح طور پہ کیا جاتا ہے کہ جی جب آپ کی نارمل عدالتیں ہیں, آپ کا سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن ہے, آپ کے پاس FI ہے, اینٹی کرپشن کمیٹیز ہیں, آپ اس کو آپ نے بھی چھنڈ کے لیے پولیٹیکل انجینئرنگ کے رکھ دیا. ہم نے دیکھا ماضی میں پیپلز پارٹی اور PMLN نے اس کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کیا. آج جس طریقے سے ایکسپوز ہو گئے ہیں, میرا خیال ہے اب وقت آ گیا کہ یہ فیصلہ کیا جائے کہ جی ان کا دیکھیں نا, بنیادی سوال یہ کہ وائٹ کالر کرائم وہ امریکہ میں بھی کہتے ہیں, ان کے CIA وغیرہ وہ کہتے ہیں کہ $5 ملین ریکور کرنے کے لیے بعض اوقات $50 ملین بھی خرچ کرنے پڑتے ہیں, اصل بندہ نہیں پکڑا جاتا. معاہدے میں دیکھیں 425 ارب روپے اب تک ریکور کیا ہے انہوں نے. کن سے کیا ہے؟ مضاربہ کمپنیوں سے کیا ہے, ہاؤسنگ سوسائٹیوں والوں سے کیا ہے, تاج کمپنی والوں کی ہے. کسی ایک آدمی سے, پولیٹیکل آدمی سے, سوائے اس کے ایڈمرل منصور الحق نیوی کے چیف تھے, $5 ملین ان سے پلی بارگین کر کے لے گیا. بائی دی وے مروت صاحب جو وکیل ہیں, یہ بھی آپ کو پتا ہے ہاؤسنگ کے ڈائریکٹر رہے ہیں, ان کے زمانے میں DG رہے ہیں, اور انہوں بھی 10 کروڑ روپیہ پلی بارگین کر کے انہوں نے اپنی جان چھڑائی تھی. تو سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ جی آپ سسٹم کو آپ ریفائن نہیں کر سکتے, نیب ریفائن نہیں ہو سکتا. میرا نہیں خیال کہ یہ اس کو کوئی بھی سیاسی حکومت اور ادارے ہمارے اس کو استعمال کرنا چھوڑ دیں گے. یہ پیدا اس لیے کیا گیا, ابھی دیکھیں نا, یا تو اتنی زبردست طریقے سے عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں, جب واپس آنا ہوتا ہے تو 10 سیکنڈ نہیں لگاتے واپس آ. پچھلی دفعہ کہا تھا آدھا گھنٹہ لیں گے, عدالت میں جب نواز صاحب کی ضمانت ہونی تھی انہوں نے آدھا منٹ بھی نہیں لیا, کہتے کہ میں ہی نہیں. تو سوال اس وقت یہ کہ سسٹم اگر ریفارم نہیں ہو سکتا تو اس بات پہ غور کیا جائے کہ جی یہ پیرلل ایک سسٹم آپ نے عدلیہ کا کیوں رکھا ہے. جو آپ کی موجودہ عدلیہ ہے اس کو آپ اسٹرانگ کریں, اس کو ڈیفائن کریں اور ان کے ذریعے کام لیں, اور جو ادارہ نہیں کام کر رہا, جس کی ریپوٹیشن ایسی خراب ہوگی, اس میرے خیال میں اس کو بند کر دینا چاہیے. ویسے ریپوٹیشن کیوں خراب ہوئی ہے ڈاکٹر صاحب؟ مسئلہ کیا ہے نیب کے ساتھ, چکر کیا ہے؟ سلمہ, کسی بھی حکومتی ادارے کی اگر کارکردگی جانچنی ہو تو آپ نے دیکھنا ہے کہ اس کی ذمہ داری کیا لگائی گئی تھی اور اس نے حاصل کیا کیا. 24 سال ہو گئے نیب کو. میرا خیال ہے کہ 24 سال کی تاریخ گواہ ہے کہ پاکستان میں بیسٹ پرفارمنگ ادارہ نیب ہے. کیسے؟ جو ذمہ داری لگائی گئی تھی وہ ذمہ داری یہ تھی کہ آپ نے سیاسی جو حریف ہیں ان کا بیڑا غرق کرنا ہے, ان کو مشکل میں ڈالنا ہے, ان کو تکلیف میں ڈالنا ہے. 24 سال سے جس خوبصورتی سے یہ کام نیب نے کیا ہے, دیکھیے نا, جو ذمہ داری لگائی گئی تھی وہ اس نے پوری کی ہے. یہی کارکردگی جاننے کا آپ کا. اور اصل مسئلہ بھی یہی ہے. دیکھیے اصل مسئلہ یہ ہے کہ سنہری ایک اصول ہے کہ جتنی بڑی حکومت ہوگی اتنی زیادہ کرپشن ہوگی اس ملک کے اندر. اب آپ پاکستان کے اندر دیکھیں کہ آپ نے PIA بھی سنبھالنی ہے, حکومت نے کرنا ہے, اسٹیل مل بھی اس نے چلانی ہے, آپ کو بجلی کا کنیکشن چاہیے آپ حکومت کے پاس جاتے ہیں, سوئی گیس کا کنیکشن چاہیے آپ حکومت کے پاس جاتے ہیں. لگ بھگ کہتے ہیں کہ 70% پاکستان کی جو GDP ہے وہ حکومتی سائے کے اندر بڑھتی ہے. اچھا, اس کا مطلب کہ 70% میں کرپشن بھی ہوگی. تو اس کا اصول تو یہ ہے کہ آپ حکومت کو چھوٹا کر لیں, کرپشن خود بخود چھوٹی ہوتی چلی جائے گی. اس کا مطلب یہ سب کچھ جو ہے یہ پرائیویٹ سیکٹر میں پھینک دیں. یہ حکومت کا کام حکمرانی کرنا ہے, حکومت کو اپنے پلے جھاڑنے ہوں گے. ان شارٹ ساتھ خوش اسلوبی سے چلیں گے, چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے تو IMF کی ڈیلے ہونے والی قسط جو ایکسپیکٹڈ ہے اس کی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. IMF کی طرف سے ملنے والی قسط کے ڈیلے کی باتیں ہو رہی ہیں, لیکن مہنگائی کا طوفان بھی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے. انور صاحب, مہنگائی 41% تک پہنچ چکی ہے. بالکل, ہم ہر شو میں اس کا اظہار بھی کرتے آئے ہیں کہ پاکستان میں مہنگائی بڑھتی چلی لیکن جا رہی ہے. کہتے ہیں کہ پاکستان دنیا کا سب سے پھر بھی کہتے ہیں کہ پاکستان سستا ملک ہے. وہ بیرونی لوگوں کے لیے جو باہر سے آتے ہیں ڈالرز لے کر آتے ہیں. ہمارے لیے تو میں نے آپ کو, ہمارے لیے سستا کیسے تھا میں نے آپ کو اس کا ذکر بھی کیا تھا. بڑا دلچسپ. ہاں جی, تو لیکن دیکھیے نا, مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے, پھر آپ کی جو آمدن ہے وہ وہیں پہ سکڑ گئی ہے. بلکہ آپ دیکھیے جو آپ کو سیلری پہلے اگر لیٹ سپوز $1,00,000 ملا کرتی تھی, اب وہ 75,000 رہ گئی ہوگی. باقی اداروں میں بھی اسی طرح, تمام اداروں کو اگر آپ دیکھ لیں تو یہ دیکھیے نا کہ آپ کی آمدن کم ہو گئی ہے اور مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے, اخراجات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اس سے کیا ہوگا؟ ایک تو اضطراب جو لوگوں کے اندر پایا جاتا ہے وہ بڑھے گا, پہلی بات. دوسری بات کہ آپ دیکھیے گا کہ اس سے لوگ آپ کی کرائم کی طرف جائیں گے. دیکھیے کوئی بھی شخص
اپنے بچوں کو بھوکا مرتا نہیں دیکھتا. یہ ممکن ہی نہیں کہ آپ کے ارد گرد کے لوگ خوشحال ہوں یا وہ اچھا کھا رہے ہو اور آپ کے بچے بھوکے سو رہے ہو. تو مجھے بتائیے آپ کیا کریں گے؟ اب لا محالہ آپ کرائم کی طرف جائیں گے. اس لیے اسٹریٹ کرائم بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور لوگ جو ہے وہ اب چیخنا شروع ہو گئے ہیں. باہر اس لیے نہیں نکل پا رہے. کس کے خلاف نکلیں گے؟ نگران سیٹ اپ ہے. کوئی جمہوری حکومت ہو تو وہ سینہ کو بھی کرے, پارلیمنٹ کے باہر آ کر لوگ بتائیں اپنے حکمرانوں کو کہ جو ووٹ ان کے لے کر آتے ہیں. لیکن اگر اس مہنگائی پر کنٹرول نہ کیا گیا تو حالات اسے کنٹرول کرنا ہر صورت ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب یہ IMF کی طرف سے ڈیلے کیوں ہو رہا ہے؟ سلما دیکھیے مڈل آف نومبر میں وہ اسٹاف لیول اگریمنٹ ہمارا ہوا تھا ان کے ساتھ, اور جنرلی میں نے دیکھا ہے کہ جب اسٹاف لیول اگریمنٹ ہو جاتا ہے اس کے کوئی 6 سے 8 یا 9 ہفتے کے بعد وہ پہنچتا ہے ایگزیکٹو بورڈ کے پاس. دیکھیے اب دسمبر شروع ہو گیا اور پھر کرسمس کی چھٹیاں شروع ہو جائیں گی, اور IMF والوں کے بے تحاشا بہت سارے افسران جو ہیں وہ کرسمس کی چھٹیوں پہ چلے جاتے ہیں. تو یہ معاملہ چلا جائے گا کہیں جنوری کے دوسرے تیسرے ہفتے کے اندر. تو میں ذاتی طور پہ نہیں سمجھ رہا ہوں کہ کوئی ایکسٹرا آرڈینری ڈیلے ہے, چھٹیوں کا معاملہ ہے. اور ابھی اچھا مہنگائی کے حوالے سے سلما سیریسلی گیس کی قیمتیں جو بڑھی ہیں بڑی تیزی سے, اس کے نتیجے میں یہ 41% کی شرح ہمارے سامنے آئی ہے. ورنہ اگر آپ دیکھیے کہ اگست سپتمبر اکتوبر کے مہینے میں جو مہنگائی کی شرح ہے وہ اس سے پہلے مہینوں میں کم ہوتی رہی. شرح کم ہو رہی ہے, مہنگائی کچھ حد تک میرے نزدیک کنٹرول میں آ گئی. ایک یا دو بڑی اچھی خبریں جو میں سامنے لانا چاہتا ہوں. ایک تو پچھلے 19 سال سے ہم گلف جو کوآپریشن کنٹریز ہیں GCC ان کے ساتھ ایک فری ٹریڈ اگریمنٹ نیگوشیٹ ہو رہا ہے. 19 سال ہو گئے, اب ہم بہت قریب پہنچ گئے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ان قریب طے پا جائے گا اور ایک فری ٹریڈ اگریمنٹ پاکستان کا ان سارے GCC کنٹریز سے ہو جائے گا, جس کا مطلب یہ ہے کہ سرمایہ کاری کا جو عنصر ہے, جو انویسٹمنٹ پہلو ہے فری ٹریڈ اگریمنٹ کا, وہ سامنے آنے لگے گا. جو سنائی دے رہی ہیں باتیں وہ یہ ہیں کہ لگ بھگ $10 ارب جو ہے وہ صرف UAE پاکستانی کمپنیوں کے اندر یا سوورن ویلتھ کے اندر لگانا چاہ رہا ہے. ایک اور خبر جو ڈیٹا میں نے دیکھا ہے کہ جولائی سے اکتوبر تک جو ٹریکٹرز کی سیل ہے وہ اچانک 55% بڑھ گئی. یہ ایک اشاریہ ہے کہ یا تو آپ کا زراعت کا سیکٹر جو ہے وہ بہت ایکٹیو ہو رہا ہے اور وہاں پہ اس دفعہ زیادہ پروڈکشن آنے کے امکان ہیں. تو یہ دو چیزیں سامنے رکھنے والی. ٹھیک ہے ذوالفقار صاحب, آپ کے خیال میں مہنگائی آنے والے دنوں میں کنٹرول ہوگی اگر IMF کی طرف سے ہماری انسٹالمنٹ آ جاتی ہے؟ دیکھیں, ایک تو آپ کے لیے میرا خیال ہے کہ شاید آپ کی نظر سے نہیں گزری, گیس کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں آج. مبارک ہو آپ کو, اور خاصی زیادہ بڑھی ہیں. خیر مبارک ذوالفقار صاحب, آپ بھی برابر کی مبارک کے حقدار ہیں. مہنگائی اسی سپیڈ سے آگے چلتی رہے گی. مہنگائی رکے گی اس لیے نہیں کہ جہاں پہ حکومتوں کی پرائرٹیز یہ ہو کہ اون چودھری صاحب نے کہا ہے کہ بشرا بی بی سے ملاقات نکاح سے پہلے ہوئی تھی یا بعد میں ہوئی تھی, اور سب سے بڑی پارٹی کے سب سے پاپولر لیڈر قرآن اٹھا رہے ہیں, حلف دے رہے ہیں کہ میں نے بشرا بی بی کو اس دن دیکھا تھا جس دن نکاح ہوا تھا. یعنی ملک کا سب سے بڑا مسئلہ جہاں پہ یہ ہو, اور قاری صاحب کو جائی صاحب کہہ رہے ہو کہ جی میرا بھی دوجا نکاح پڑھا دے گے, اور کہہ رہے ہیں جی میں پڑھا دیں گا. یعنی یہ ڈیبیٹ ہو رہی ہو جہاں پہ دیکھیں جب تک آپ کی ڈیبیٹ کے اندر میڈیا سے لے کے گورنمنٹ کی پرائرٹی میں سلما یہ نہیں آتا کہ اس آبادی کا حل کیا ہے. پاکستان کی 25 کروڑ آبادی ہے ڈاکومنٹری جس کو آپ کہہ رہی ہیں مردم شماری, اور اگر ویسے دیکھی جائے تو شاید اس سے بھی کہیں زیادہ ہے. یہ آپ کی پرائرٹی میں نہیں آتی. کلائمیٹ چینج نہیں آتا, مہنگائی نہیں آتی, جو دنیا کے ایشوز ہیں وہ آپ کی پرائرٹی پہ نہیں آتے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے کہ جو اصل ایشوز ہیں ان کو ڈسکس نہیں کیا جاتا. گورنمنٹ کی پہلے ملایا سی کے بعد سے ملایا سی تو جان نہیں چھڑاؤں گا کہ مسئلے حل نہیں ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. شام صاحب وقت کم ہے, یہ جو 340 نان فائلرز نکل آئے ہیں FPR کے اندر, یہ کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں یہ تو انہوں نے چیئرمین صاحب نے جس طرح بات کی کہ جی فوری طور پہ ایکشن لیں گے, اب دیکھنے ایکشن لینے کے بعد کیا ہوتا ہے. ابھی IMF کی بات ہو رہی تھی سلما, دیکھیں جیسے آپ کی تنخواہ آتی ہے نا, آپ پلان کرتی ہیں کہ اب میرے پاس پیسہ اس مہینے آئے گا, میں نے یہ کرنا ہے. پاکستان نے بھی پلان کیا ہوتا ہے کہ دسمبر میں یہ قسط ملنی ہے, اس کے بعد تیسری سے فروری میں ملنے کی. تو ہمارے لیے ان کے لیے اس طرح کے مسائل ہیں. دیکھیں مہنگائی جو ہے نا دو طرح کی ہے, ایک ہے خود ساختہ مہنگائی, ایک جنون مہنگائی ہے. اب دیکھیں پیٹرول پرائسز نیچے آ رہی ہیں, اس طرح پیٹرول جس طرح سستا ہونا چاہیے باقی چیزیں نہیں ہو رہی. بائی دی وے میں وہی خبر پڑھ رہا تھا ڈاکٹر صاحب کہ نومبر کے مہینہ کا جو سال ختم ہو رہا ہے 520% گیس کی قیمت بڑھی ہے,
और 3495% जो है ना बिजली की कीमत बढ़ी है। अब सारे अगर मामले को देखें तो बातें ज्यादा, और मुझे वो शेर याद आ रहा है कि पिछले बरस भी बोई थी लफ्जों की खेतियां, अब के बरस भी इसके सिवा कुछ नहीं किया, सिर्फ हम बातें कर रहे हैं। नीचे आया है, टमाटर नीचे आए हैं, प्याज नीचे डॉक्टर आया साहब है, ये घी की कीमतें नीचे आई हैं। ये देखें, ये 2-2 4-4 दिन के लिए होता है, छठे दिन फिर पेट्रोल अपने टमाटर महंगा हो जाता है। पिछले टमाटर 4-5 दिनों 40% नीचे है सर। आया, लेकिन फिर टमाटर अभी अगर पिछले दिनों सब्जी बढ़ गया। खरीदने जाएं तो डॉक्टर साहब 14 तबक रोशन हो जाता है। मेरा ख्याल है कि जो सैलरीड तबका है हमारा को इसका बेहतर अंदाजा होगा, इनकम वही की वही रहती है, उसमें से टैक्स बराबर कटता रहता है, लेकिन जब खरीदने जाते हैं तो पता चलता है कि आमदनी 98 है और खर्चा रुपया है। प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।